मेरे लिए। जब वक्त अच्छा चल रहा होता है तो इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो रुक जाए, और जब वक्त बुरा आ जाए तो इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो पलकें झपकाए और ये वक्त बुरा गुजर जाए। जिसको टाइम कहते हैं, ये कैलकुलेशन है फिजिक्स के फिनोमिना की, जो जब 9.81 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ग्रेविटी होगी और यहाँ पे जो एनवायरमेंट होगा तो वो इसी तरह चलता रहेगा, ना वो रुकेगा ना वो तेज चलेगा। इसके अंदर इंसान की प्लानिंग, उसकी एस्टैब्लिशमेंट, कि वो उसको कैसे कंसोलिडेट करता है, क्या क्लैरिटी के साथ विजन लाता है, और उसके बाद उसको इम्प्लीमेंट करता है, उसमें उसका फोकस और उसकी मेहनत, दैट इज ऑल दैट काउंट्स। हमारा टास्क बच्ची ने बिल्कुल क्लियरली बता दिया। इट वॉज अ कंप्लीटली नॉन स्केड्यूल्ड 5 पीपल टॉक। ये स्केड्यूल नहीं था, ना मैं बेटी का बच्ची का नाम जानता हूं, लेकिन दैट इज इट। If by 31st of December we are not able to rectify what she is saying, तो फिर ये 20-22 हजार प्रमोशंस था, कोई 5-7 हजार रेगुलराइजेशन था, और कुछ बहुत सारे अच्छे फंक्शन और फोटोशूट तक बात रह जाएगी। अब देखना ये कि इसको पहुंचना कैसे। We have already decided the way forward. कुछ दिन पहले पुलिस की फ्यूचर लीडरशिप इकट्ठी हुई और उन्होंने कुछ फैसले किए जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। फर्स्ट ऑफ ऑल, हम पायलट प्रोजेक्ट के खिलाफ हैं कि एक पायलट प्रोजेक्ट बना दिया जाए कि एक हमने बड़ा खूबसूरत लिबर्टी में खिदमत मरकज बनाया, एक परफेक्ट सी चीज बनाई, और बस ना उसका हम फॉलो अप दे सके, ना उसको हम रेप्लिकेट कर सके। या हमने एक बहुत खूबसूरत 120 घंटे में एक जादूगर ने उठा, अली नासिर रिजवी, और उसने बता दिया, या एक सैयद अली आया या सैयद शहरबानो आई और उन्होंने 4-5 अच्छे काम किए और वक्त गुजर गया। नहीं, बाय 31st of December 2023 हम स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन के प्रोटोकॉल्स और बिल्डिंग्स पूरे पंजाब के तमाम थानों में लागू कर चुके होंगे। बाय 31st of December 2023 हमारे खिदमत मराकज न सिर्फ पुलिस में बल्कि ट्रैफिक की फैसिलिटीज के साथ पेट्रोलिंग पुलिस में और हमारी वैन्स हर शहरी तक कुछ मिनट्स के डिस्टेंस पे अवेलेबल होंगी। सर्विस डिलीवरी के अंदर इस तरह खूबसूरत बिल्डिंग्स या मार्बल के बने हुए कुछ इमारतें नहीं होंगी, बल्कि अंदर जो सर्विस डिलीवरी हो रही होगी, जो उनके अंदर फोकस होगा और जो उसकी क्लैरिटी ऑफ थॉट होगी, वो 2 अंकल्स तक भी पहुंच चुकी होगी, जो जॉब टाउन में गश्त करके लड़के और लड़कियों को रोक के उनसे सवाल पूछते हैं। उसके लिए जो एनवायरमेंट देनी थी, उसके लिए जो रिसोर्सेज देने थे, वो नहीं दिए गए। और फॉर द फर्स्ट टाइम हमने ये मॉडल्स को 4-5 जगहों पर या 2-4 जिलों में नहीं किया, हमने मीसाक सेंटर्स को कायम किया विद माइनॉरिटी ऑफिसर्स लुकिंग आफ्टर द माइनॉरिटीज। हमने तहफ्फुज मराकज को कायम किया with transgenders, looking after not only transgenders but all the male, female, all population segments of this society. और ये सिलसिला नहीं रुकने जा रहा। हमारे खिदमत मराकज, हमारे खिदमत काउंटर्स हॉस्पिटल में, हमारे तहफ्फुज और मिसाल सेंटर्स, और सबसे बढ़कर हमारे थानों के फ्रंट एंड तमाम एक जैसे यूनिफाइड होंगे by 31st December 2023। और फिर ये जो प्रमोशंस और वेलफेयर का सिलसिला शुरू हो रहा है, ये एक जिक्सॉ पजल की तरह सारे आपको इस तस्वीर में नजर आएंगे। और उसके बाद आप देखेंगे कि सोशल मीडिया की वो वॉर जो आप लड़ने जा रहे हैं, वो जो नेशनल मीडिया जो कि लीडर्स यहाँ बैठे हुए हैं, ये सारे जब एक ही बात करेंगे कि हाँ देयर इज अ पॉजिटिव चेंज इन पुलिस, तो फिर इस सारी रजीम का, इस सारी मेहनत का और इस सारे फोकस का फायदा होगा। वक्त उसी स्पीड के साथ गुजरता रहेगा, लेकिन जब नया साल शुरू होता है और हमारे सेफ सिटी के तीनों प्रोजेक्ट्स कंप्लीट हो जाते हैं, यानी फैसलाबाद, गुजरांवाला और मुल्तान, और हमारे मिनी सेफ सिटीज जो हमारे इंटीग्रेटेड रूम्स हैं, और हमारे वो फैसिलिटीज जिसके जरिए हम आपको सेफ और सिक्योर करते हैं टेररिज्म से, कच्चे के बदमाशों से, गुंडागर्दों, रॉबर्स और डकैतों से,
اور پھر ہمارے فیلڈ کے آفیسر کو تھانے کے ریزلٹس جنہوں نے اس سال 90+%، میں پھر بتا رہا ہوں 90% سے زیادہ رابری ڈکیتی کا مرڈر جو سب سے مشکل ہوتا ہے ٹریس کرنا، وہ ٹریس کیا. اب جواب اس بات کا دینا ہے کہ کیا اس تمام رجیم کا ریزلٹس کے اوپر پبلک سروس ڈیلیوری میں کوئی فائدہ ہے کہ نہیں؟ تو ہاں، اب سے onwards we will be giving you the results not only in the form of police station diaries, تحفظ diaries, میثاق diaries اور traffic diaries in the form of some more small programs، بلکہ ہم آپ کو categorical figures اور مثالوں کے ساتھ دیں گے بغیر victims کے نام بتائے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو انصاف ملتا گیا. اور جب یہ ساتھ continuous process چلے گا in the future leadership of police اور with the cooperation of the people جو یہاں پہ آپ کے ساتھ چلتے رہیں گے اور میڈیا کی اس پبلسٹی اور سوشل میڈیا کی اس پاور کے ساتھ، تو پھر یہ پرسیپشن کو فرق پڑے گا. اس ملک میں دو قسم کے اسٹوڈنٹس ہوں گے، اس ملک میں دو قسم کے اسٹوڈنٹس ہوں گے، ایک وہ جو یونیورسٹی تک پہنچ گئے اور ایک وہ جن کو اسکول کا چہرہ بھی دیکھنا نصیب نہیں ہوگا، جو تقریباً ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق 2.5 کروڑ لوگ ہیں، یعنی 5 نیوزی لینڈ کی پاپولیشن جو اسکول نہیں جائے گی. اور ان دونوں تک ہمارا پیغام بڑا کلیئر اور فوکسڈ پہنچنے جا رہا ہے. ہاں، اس میں مشکلات ہوں گی، خامیاں آئیں گی، چیلنجز ہوں گے، اور سب سے بڑھ کر برے لوگ اس کو روکیں گے. جو سمجھنے والے ہیں وہ سمجھ جائیں گے، جو نہ سمجھے وہ اناڑی پیچھے رہ جائیں گے. کیونکہ آنے والے دور میں with the advent of social media and with the awareness that everybody has، اس دور میں جس میں گالی نکالنا اتنا آسان ہے بغیر سمجھے، اس دور میں اگر ہم یعنی پولیس والے اور اگر ہم یعنی عوام اکٹھے ہو کے اس چیز کا جواب نہیں دیں گے تو لوگ بغیر جواب جانے گالی نکالتے رہیں گے. ہاں، اس کا فائدہ کیا ہوا؟ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ ہماری بات سنی جانے لگی. جب ہم نے یہ کام شروع کیا تو ایک ویڈیو تھی، اس کے ویوز آئے 647، اور میرے سٹاف نے کہا کہ سر بہت زبردست پبلسٹی ہو گئی ہے، یوٹیوب میں بھی چل رہی ہے. اور پھر ہم نے جب اس کو بڑھایا تو اب آن این ایوریج اس نفرت کے باوجود انکوزیشن، یعنی جو ان کو ہم نے ان کے دماغ میں کیوروسٹی ڈالی، اس کی وجہ سے ہمارے ایوریج ویوز آج 80 لاکھ ہیں. اور ہم کامیاب تب ہوں گے جب ہمارے ٹک ٹاک ویڈیوز، ہمارے انسٹا، ہمارے یوٹیوب اور ہمارا میسج اس سوشل میڈیا اور نیشنل میڈیا کے ذریعے زیادہ بڑھ جائے گا آپ کے فیوریٹ ٹک ٹاکر سے. کیونکہ وہاں پتھر پہ پانی پڑے متصل تو بے شبہ گھس جائے گی پتھر کے سل. جس طرح میں اس کو چھوڑوں گا اور یہ نیچے گرے گا، اسی طرح مجھے یقین ہے کہ یہ ہوگا، کیونکہ ہمارا فوکس، ہماری کلیئرٹی، ہماری محنت، ہماری سنسیریٹی، ہماری آنیسٹی آف پرپز اور آپ لوگوں کی نیڈ، یہ اس طرح سنک اور کانگروئنٹ ہوگی کہ دیر از نو اسٹاپنگ اس، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہے.